के बाबरकत जलाली और पुरफज़ल नाम में आप सबकी सलामती हो। और खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने आज ये दिन हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम बहुत सारी खुशियाँ मना सकें। मेरे अज़ीज़ो, कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि हर वक्त खुश रहो और बिला नागा क्या करो? दुआ करो। हमारे लिए जो इवेंट आते हैं सिर्फ वही खुशी का मौका नहीं है, बल्कि हमारे लिए ये खुशी का मौका है कि हमारा खुदा जिंदा खुदा है और वो मौत पर, कब्र पर, पाताल पर, जहन्नम पर, अबलीस पर फातेह खुदा है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तो खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। और चेहरों को गर्मी है, आप चेहरों पर मुस्कुराहट लेकर आएं। और ये मुस्कुराहट जो है, यकीन माने कि अगर आप हमेशा अपने चेहरे पे मुस्कुराहट रखेंगे तो आपका बीपी लो नहीं होगा और आपको गर्मी भी नहीं लगेगी, और इसके अलावा आप बहुत सारी बीमारियों से बच जाएंगे। हालेलुया। तो मेरे अज़ीज़ों, हमें हर वक्त खुश रहने की ज़रूरत है। आप खुदा के लोगों को देखें जिनके रिलेशन खुदा से अच्छे हैं। आप कभी भी अगर वो गम में भी होंगे तो आप उनके चेहरे पे मुस्कुराहट देखें। हालेलुया। तो हर वक्त हमें हर हालात में, जेब में पैसा ना हो, हमें मुस्कुराना चाहिए, क्योंकि ये खुदा का हुक्म है, ये खुदा ने हमें हुक्म दिया है। आज हम कौन सा दिन मना रहे हैं? फादर्स डे हम आज मना रहे हैं। तो फादर डे सिर्फ एक दिन ही मनाना चाहिए? हर रोज, हर एक इवेंट जो है वो हमें हर रोज मनाना चाहिए। हमें क्रिसमस भी हर रोज मनाना चाहिए, हमें ईस्टर भी हर रोज मनाना चाहिए, और हमें ईद पेंतीकोस्त जो है वो भी हर रोज मनाना चाहिए। हालेलुया। हम दुनियावी जो हमारे इवेंट होते हैं, खास तौर पर सालगिरह, आज शानजा को हमारी तरफ से बहुत बहुत सालगिरह की खुशियाँ मुबारक हों। और आज मेरा दिल शुक्रगुजारी से भरा हुआ है कि आज ये जो शर्ट मैंने पहनी है, ये मेरी बेटी शानजा ने मुझे फादर डे के मौका पर गिफ्ट की है। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ शानजा का और अपने घराने का कि जिन्होंने इतना मुझे प्यार दिया। और खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि आज हम शानजा की सालगिरह भी इसी दिन मना रहे हैं। तो मेरे अजीजों, आज हम बाप की अजमत पर बात करेंगे। द ग्रेटेस्ट ऑफ द फादर। आज हम जो फादर है, जो हमारा जिस्मानी बाप है, आज हम उसकी अजमत के बारे में आज हम बात करेंगे। आज हम जानेंगे कि खुदा का कलाम हमें क्या कहता है और दुनियावी तौर पर हम क्या कर रहे हैं। आज हम इस बात को जानेंगे। अगर आप मेरे साथ रहेंगे और आप मुस्कुराते रहेंगे, हंसते रहेंगे, तो मेरे अजीजों, आप बहुत बरकत पाएंगे और आपको गर्मी भी नहीं लगेगी। हालेलुया, हालेलुया। देखें, मुस्कुराहट जो है ये गर्मी से भी बचाती है। ठीक है, तो हम खुदा के कलाम में से अपनी रहनुमाई के लिए आज देखेंगे फरूज बाइबल मुकद्दस। हर दफा असी कह के थक गए हैं कि अपनी बाइबल मेहरबानी करके लै जाया करो, मगर पता नहीं कि वो घर च डबल हो रही ने, समझ नहीं आ रही। हर किसी को बाइबल है कि नहीं है? बाइबल किदे किदे को नहीं है वो दसे जरा हाथ खड़ा, जिनको नहीं है कि वो घर रखण लिया ने, मेहरबानी करके अपनी बाइबल जड़ियां ने वो लाजमी लैके आया करो। मैं अपनी मिसिज ने भी कितनी दफा कहा कि अपनी बाइबल जड़ी है ना वो नाल लैके आया कर, ते बाइबल अपनिया हमेशा अपने नाल रखो। ये खुदा दा कलाम है। और अज तुहानू जड़ खूबसूरत गल दसन लगा कि ये खुदा दा लंगर है। कलामे मुकद्दस दे विच लिखिया होया है कि ये खुदा दा लंगर है
اور ਇਸ ਲੰਗਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਦੂਸਰਿਆਂ ਤੱਕ ਵੰਡਣਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਿਆਂ ਤੱਕ ਅਸੀਂ ਇਸ ਲੰਗਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿ ਦੂਸਰੇ ਵੀ ਇਸ ਕਲਾਮ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਦੇ ਨਾਲ ਬਰਕਤ ਪਾਣ। ਹਾਲੇਲੂਇਆ। ਤੇ ਅੱਜ ਕਿਹੜਾ ਅਹਿਦ ਕਰਦਾ ਕਿ ਅਗਲੀ ਵਾਰੀ ਕਲਾਮ ਲੈ ਕੇ ਆਏਗਾ? ਅਗਲੀ ਦਫਾ ਸਾਰਿਆਂ ਕੋਲ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕਲਾਮ ہونا چاہیے۔ हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, आज हम देखेंगे खरूज उसका 20वां बाब और उसकी 12वें वर्ष में लिखा हुआ है कि तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर और तेरी उम्र इस मुल्क में जो खुदावन तुझे देता है दराज होगी। हालेलुया। मेरे अज़ीज़ों, ये खुदा हमें बता रहा है, ये बनी इसराइल को कह रहा है कि अगर तू अपने माँ और अपने बाप की इज्जत करेगा तो तेरी उम्र दराज होगी। ये एक बहुत बड़ा राज है कि अगर हम अपने माँ और बाप की इज्जत करते हैं तो हमारी उम्र बढ़ जाती है। वैसे कोई उम्र बढ़ा सकता है? कोई उम्र बढ़ा सकता है? देखें, ये खुदा का कलाम हमें बता रहा है कि अगर हम अपने माँ और बाप की इज्जत करेंगे तो क्या होगी? हमारी उम्र दराज हो जाएगी, हमारी उम्र बढ़ जाएगी। मेरे अज़ीज़ों, आज हम जानेंगे कि बाप उस खूबसूरत रिश्ते का नाम है जो ना सिर्फ हमें उसके तुखम से हम पैदा होते हैं, बल्कि वो जो है वो हमारी जो हम उसके साए में जब रहते हैं तो उसकी छाँव में हमें एहसास तहफ़्फ़ुज़ मिलता है और उसके सुकून, उसके साए में रहने से हम हमारे कल्ब को, हमारे दिल को सुकून मिलता है। क्या मिलता है? क्योंकि हमें पता है कि हमारा बाप जो है वो हमारे साथ है और इसलिए हमें सुकून मिलता है। और मेरे अज़ीज़ों, हम आज गौर करें कि बचपन ही से वो कभी भी उनको पकड़ता है, कभी अपने कांधे पर बाप जो है वो अपने बेटे को लगाता है। हमें याद है कि शवेज जब छोटा था, हम गुजरांवाला में थे, तो वहाँ पर दूसरे लोग भी शवेज को उठाते थे, मगर मैं उसको उठा के घूमता था, फिरता था और उसकी केयर करता था। एक दफ़ा उसे चोट लग गई तो हमें जो है वक्त पड़ गया जी, बस जड़ाना सारा काम छोड़ चढ़ा के असी जनाब वो पीछे नट पे कि इन्हें कुछ हो ना जाए। तो जिस्मानी बाप जो है वो कभी भी नहीं चाहता कि मेरे बेटे को, मेरी बेटी को चोट लगे या उसे कोई दुख पहुँचे। और मेरे अज़ीज़ों, हमें चाहिए कि हम उसकी जो मोहब्बत है वो ऐसी मोहब्बत है कि वो हमें तकलीफ में, मुसीबत में देखना नहीं चाहते। और वाहिद एक बाप ऐसी हस्ती है जो अपने आप से अपनी औलाद को ज्यादा कामयाब देखना चाहता है। कौन देखना चाहता है कामयाब? बाप जो है, माँ जो है, वो ज्यादा अपने आप से ज्यादा कामयाब जो है वो देखना चाहता है कि मेरी बेटी, मेरा बेटा मुझसे भी ज्यादा कामयाब हो, मुझसे भी ज्यादा आगे जाए, मुझसे भी वो बड़े बड़े काम करे। मेरे अज़ीज़ों, आज हम गौर करेंगे, आज हम जानेंगे कि यकीनन बाप हमारा फख्र है और वो हमारा मजबूत किला होता है। मजबूत किला, कभी किला वेख्या? किसी ने किला वेख्या? बाकी ने वेख्या, मैं भी वेख्या, नहीं वेख्या। असी बल्कि लाहौर शवेज छोटा सी ते सी लाहौर गए तो फिर ਜਿਹੜੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹੀ ਮਸਜਿਦ ਤੇ ਕਿਲਾ ਤੇ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦੇਖ ਕੇ ਆਏ। ਕਿਲਾ ਉਹਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਐਡੀਆਂ ਐਡੀਆਂ ਵੱਡੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਤਕਰੀਬਨ 13 ਇੰਚ ਤੋਂ ਵੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਡੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ। ਤੇ ਬਾਪ ਐਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਸਾਡੀ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹ ਉਸ ਦੀਵਾਰਾਂ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਸਾਡਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਿਲਾ ਹੈ।
ਤੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ੋ, ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਡੀ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਨਜਾਇਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੈ ਬਾਪ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਪੂਰਾ ਕਰਦਾ। ਕਈ ਦਫਾ ਔਲਾਦ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇਹ ਹੀ ਮੋਬਾਈਲ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਦਾਖਲਾ ਲੈਣਾ, ਮੈਂ ਇੰਝ ਹੀ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਬਾਪ ਕੀ ਕਰਦਾ, ਉਹ ਔਲਾਦ ਦੇ ਤੋਂ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਉਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਉਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਜੋ ਔਲਾਦ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ। तो मेरे अज़ीज़ो, आज असी गौर करेंगे, आज देखेंगे कि वो हमारे लिए कामयाबी और खुशहाली की ज़िंदगी के ख्वाब देखता है। वो हर लम्हा हर पल वो जो है वो इस जुस्तजू में रहता है कि मेरा बेटा मेरी बेटी वो कामयाब हो और उनकी ज़िंदगी खुशहाल हो, उसके पास गाड़ी हो, उसके पास बंगला हो, उसके पास अच्छी जॉब हो। मेरे अजीजों, ये वालिदैन जो है वो ख्वाब देखते हैं और ख्वाब वो पूरे भी होते हैं क्योंकि वो दुआ में ठहरते हैं। आज हम गौर करें कि अगर हमारा बेटा या बेटी किसी गलत राह पर चलते हैं तो बाप की नींदें हराम हो जाती हैं, माँ सो नहीं सकती। मेरे अजीजों, हर लम्हा हर पल जो है वो इस जुस्तजू में रहते हैं कि मेरा बेटा और मेरी बेटी जो है वो किसी तरीके से जिस आदत में वो पड़ गया है उससे वो बाहर निकले, वो उसके लिए दुआएं करते हैं और खादमीन से वो जो है दुआएं करवाते हैं। बहुत सारे खादमीन को कहते हैं कि आप मेरे बेटे के लिए दुआ करें, उसकी जॉब के लिए दुआ करें, उसकी सेहत के लिए दुआ करें। और मेरे अजीजों, देखें कि वो हर लम्हा हर पल जो है वो तकलीफ में वक्त को गुजारता है। जब उसका बेटा या बेटी किसी बुरी आदत में या बुरी बीमारी में पड़ जाते हैं तो वो क्या करते हैं, वो हर वक्त तकलीफ में रहते हैं। मेरे अजीजों, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपके माँ और बाप जिंदा हैं तो उनकी आप इज्जत करें, उनकी कदर करें, तो फिर आपकी जमीन पर उम्र क्या होगी, दराज होगी। देखें, उम्र भी आपकी दराज होगी। और मेरे अज़ीज़ों, ये जिस्मानी बाप की अजमत और उसकी एक झलक हमने आज देखी है कि जिस्मानी बाप जो है वो किस हद तक अपने बेटे के लिए बेटी के लिए चला जाता है। मगर आज हम गौर करेंगे कि क्या बेटे और बेटी जो है वो भी ऐसा काम करते हैं जो खुदा का कलाम कहता है। खुदा का कलाम कहता है कि बेटे अपने बाप की तरबियत पर कान लगा। अब जो बाप कहता है, बाप का तजर्बा ज्यादा होता है, बाप की उम्र ज्यादा होती है और बाप ने इस दुनिया को देखा होता है और उसको पता होता है कि मेरे बेटे ने मेरी बेटी ने किस राह पर चलना है और वो उस राह पर उसकी तरबियत करते हैं। कलाम के मुताबिक एक बेटा जो है वो उसकी तरबियत करते हैं और बेटे का फर्ज है, बेटी का फर्ज है कि वो उस तरबियत पर चले। और जैसे वो ख्वाहिश रखते हैं वालिदैन से, उसी तरह वो खुद भी उनके लिए वो सब कुछ करें जो खुदा का कलाम हमें बताता है और जो इंसानी तौर पर एक बेटा जो है, एक बेटी जो है, वो बाप के लिए, अपनी माँ के लिए, अपने खानदान के लिए, अपनी कलीसिया के लिए और वो बहाली का और खुशहाली का सबब बन सकता है, उसको ये काम जो है ये बखूबी तौर पर करना चाहिए। मेरे अज़ीज़ों, आज हम गौर करेंगे कि बाप वो हस्ती है और वो यही चाहता है कि मेरा बेटा और बेटी कामयाब हो और वो बुरी राहों से फिरे और मेरी तरफ लौटे।
मुशर्रफ बेटे की कहानी को कितने लोग जानते हैं? मुशर्रफ बेटे की कहानी को देखें कि जब बेटा जो था वो उसने अपना हिस्सा मांगा और क्या हुआ, उसने अपना हिस्सा ऐशो इशरत में उसने लुटा दिया, सारा कुछ उसने लुटा दिया। और फिर क्या हुआ कि वो फिर बाप की तरफ, जब उसने सोचा कि मेरे बाप के पास इतने मुलाजम हैं तो मैं भी उसके पास जाता हूँ ताकि वो भी मुझे काम पर रखे और मैं वहाँ पर रहूँ। मगर बाप क्या करता है, बाप की शफकत हम कैसे देखते हैं कि बाप क्या करता है, जब बेटा लौटता है तो उसके लिए अंगूठी तैयार करवाता है, उसके लिए एक दावत तैयार होती है। और उसका दूसरा बेटा जो है वो नाराज होता है, कहता है कि मैं तेरे को इतनी देर दा तू कभी मेरे लिए कुछ पकाया ही नहीं, तू मेरे लिए कुछ कीता नहीं। तो वो कहता है कि जो बेटे मेरा है वो सब कुछ तेरा है। और बाप की शफकत को देखें कि बाप जो है वो हलीम है, फरोतन है, और वो झुक जाता है अपनी औलाद की खातिर, जो है वो झुक जाता है। आज हम गौर करेंगे कि हम किस तरह अपनी जिंदगी को गुजारते हैं, और हम आज देखेंगे कि बाप को और बेटा जो है वो उसको भी बाप का वफादार होना चाहिए, और हमें अपने वालिदैन का जो वो कहते हैं हमें कहा मानना चाहिए, और वो हमारी भलाई के लिए कहते हैं। और मेरे अज़ीज़ों, वो हम गौर करेंगे कि कई बाप ऐसे भी होते हैं जो औलाद, उनकी फेवरेट औलाद होती है, वो ज़्यादा प्यार उनसे करते हैं। मगर आसमानी बाप को हम देखें कि वो हर एक जो जान जिस्म है वो उन सब से इक्वल प्यार करता है। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। आज हम गौर करेंगे कि आज बहुत खूबसूरत एक वर्स है, हम कलाम मुकद्दस में से इमसाल उसका 23वां बाब और उसकी 24वीं वर्स हम देखेंगे। कलाम हक में लिखा हुआ है कि सादक का बाप नहायत खुश होगा। सादक का बाप क्या होगा? नहायत खुश होगा, और दानिशमंद का बाप उससे शादमानी करेगा। क्या करेगा? दानिशमंद का बाप उससे क्या करेगा? शादमानी करेगा। मेरे अज़ीज़ों, आज हम गौर करेंगे, अगर हम हमारे नाम के साथ मसीही लिखा जाता है तो हम अगर मसीही हैं तो जिस्मानी जो बाप है हमारा, उसमें बहुत सारी कमियां रह जाती हैं। वो बहुत सारी बेटों की अपनी कलीसिया की परवरिश नहीं कर सकता। मगर मेरे अज़ीज़ों, आज हम गौर करेंगे, आज देखेंगे, आज जानेंगे कि आसमानी बाप हमारे लिए क्या करता है। सबसे पहले आसमानी बाप ने ये किया कि उसने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। वो हमें हमेशा की जिंदगी देना चाहता है। मेरे अज़ीज़ों, आज याद रखें, कलाम मुकद्दस में लिखा हुआ है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने क्या किया? खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। अगर कोई सतीली औलाद को लेकर पालता है तो उसके जो बेटे और बेटियां होती हैं, वो जो विरासत होती है उसमें से कहते हैं ले ऐ ते साडा हिस्सा है, एनू तो लैके पालिया, ये तो पता नहीं किहदी औलाद है, ऐ ते साडा है ही नहीं है। ऐसा ही होता है। मगर
ایک چھوٹا سا فارمولا کرنے سے کہ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے سے ہم خدا ہمیں اس کی وراثت میں شریک کر لیتا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. یہ صرف ہمارا عظیم آسمانی باپ ہے جو ہمیں اس کی وراثت میں شامل کرتا ہے، اور وہی تخت جو خداوند یسوع مسیح کو دیتا ہے وہی تخت وہ ہمیں بھی دیتا ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. آج یاد رکھیں کہ جو آسمانی باپ ہے وہ جسمانی جو باپ ہے وہ ہماری جو آسمانی باپ ہے وہ جسمانی خوراک کو بھی ہمیں دیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں روحانی خوراک بھی دیتا ہے کہ ہم روحانی طور پر مر نہ جائیں بلکہ ہم روحانی طور پر بچ جائیں. میرے عزیزو، وہ جسمانی خوراک کے ساتھ ساتھ ہمیں وہ روحانی خوراک بھی ہمیں مہیا کرتا ہے، وہ ہمیں دیتا ہے. اور باپ بائبل مقدس جو ہے وہ باپ کو کیسے بیان کرتی ہے، اور یاد رکھیے کہ جو سب کے اوپر ہے اور وہی باپ جو ہے وہ سب کے درمیان ہے، اور وہی باپ جو ہے وہ سب کے اندر ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. جاگ رہے ہیں نا؟ ہاللیلویا. میرے عزیزو، یاد رکھیے کہ وہ تب ہمارے اندر آتا ہے جب ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں، جب ہم اس پر ایمان لے کر آتے ہیں تو تب جو ہے وہ ہمارا باپ جو ہے وہ ہمارے، یاد رکھیے کہ وہ پھر جو ہے وہ ہماری فکر کرتا ہے. آج غور کریں گے، آج جانیں گے کہ خدا جو ہے وہ ہم سے بہت محبت رکھتا ہے. اور ہم دیکھیں گے کہ نہ دنیا سے خداوند کہتے ہیں، پہلا یوحنا اور اس کا 2 باب اور اس کی 15ویں آیت میں دیکھیں تو وہاں پر لکھا ہوا ہے کہ نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں سے جو دنیا میں ہیں. جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. میرے عزیزو، ہمیں دنیا کی جو چیزیں ہیں، دنیا کی جو یا لکھا ہوا ہے کہ نہ دنیا سے محبت رکھ. دنیا کی جو محبت ہے یہ عارضی محبت ہے. یاد رکھیں کہ وہ محبت جو ہے وہ ہم سے الگ ہو جاتی ہے، وہ ہمیں دھوکہ دیتی ہے، وہ ہمیں تباہ و برباد کرتی ہے، وہ ہمیں خداوند سے دور لے جاتی ہے، اور تب تک وہ دور رکھتی ہے جب تک وہ ہماری مکمل طور پر تباہی نہ کر دے. میرے عزیزو، ہمیں نہ دنیا سے محبت رکھنی ہے اور نہ دنیا کی چیزوں سے محبت رکھنی ہے. اگر ہم ان چیزوں سے محبت رکھتے ہیں تو ہم میں باپ کی محبت نہیں ہے. ہر اچھی بخشش جو ہے وہ کامل انعام ہے جو ہمیں خداوند کی طرف سے ملتا ہے، اور وہ نوروں کے باپ کی طرف سے ہمیں ملتا ہے. آج ہم غور کریں اپنی زندگیوں پر، آج ہم جانیں کہ نہ گردش کے سبب سے نہ اس پر کوئی بھی چیز جو ہے وہ سایہ نہیں ڈالے گی. یعنی کہ جو خداوند سے لکھا ہوا ہے کہ تو اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل سے کس سے محبت رکھ؟ خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. میرے عزیزو، ہم آج غور کریں گے کہ کیا ہم خدا سے محبت رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے.
وقت بہت نزدیک ہے. خداوند یسوع مسیح اس جہان میں آنے والے ہیں. بہت جلد خاتمہ ہونے والا ہے. آج ہم فادر ڈے تو مناتے ہیں میرے عزیزو، مگر ہم آج غور کریں کہ ہماری رفاقت جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کے ذریعے آسمانی باپ کے ساتھ ہے یا نہیں. ہم نے پچھلے دنوں بھی جانا تھا کہ راستے دو ہوتے ہیں، ایک غلط ہوتا ہے، ایک صحیح ہوتا ہے، اور درمیانی راستہ کوئی ہوتا ہے؟ جی ہوتا ہے. ہم نے جانا تھا کہ درمیانی راستہ ہے اور وہ خداوند یسوع مسیح ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. کوئی اور درمیانی راستہ نہیں ہے، صرف ایک ہی درمیانی راستہ ہے، اور وہ کون سا ہے؟ کون سا ہے؟ اور جو اس پر ایمان لاتا ہے وہ کبھی بھی ہلاک نہیں ہوتا بلکہ ہمیشہ کی زندگی پاتا ہے. میرے عزیزو، آج ہم اپنی زندگی پر غور کریں گے. استثنا اس کا 8واں باب اور اس کی 5ویں آیت میں لکھا ہوا ہے کہ اپنے دل میں خیال رکھنا کہ جس طرح آدمی اپنے بیٹے کو تنبیہ کرتا ہے ویسے ہی خداوند تجھ کو تنبیہ کرتا ہے. جیسے جسمانی باپ جو ہے وہ جھڑکتا ہے، وہ روکتا ہے برے کام کرنے سے، ان بری راہوں کو، بری روشوں پر جانے سے وہ روکتا ہے، ویسے ہی آسمانی جو باپ ہے وہ بھی ہمیں روکتا ہے، وہ بھی ہمیں تنبیہ کرتا ہے، وہ بھی چاہتا ہے کہ ہم جو ہے وہ ان راہوں پر نہ جائیں جو ہمیں خداوند سے دور کرتی ہیں. ہاللیلویا ہاللیلویا. میرے عزیزو، آج ہم مسیح کی سیرت، اس کا کردار، اس کی پاکیزگی اور راست بازی کا یہ عالم ہے کہ دشمن بھی اس میں کوئی گناہ ثابت نہ کر سکے. آج غور کریں، کیونکہ جیسے باپ پاک اور قدوس ہے اسی طرح بیٹا بھی قدوسیت اور الوہیت کی ساری معموری اس میں نظر آتی ہے. ہاللیلویا ہاللیلویا. میرے عزیزو، دنیا میں دیکھیں کہ جو نشئی ہوتا ہے اس کا بیٹا اگر نشہ کرے تو کیا کہتے ہیں؟ ادھر سے گیا پیو سے گیا جیویں دا پیو اونجدا. مگر آج ہم دیکھیں کہ کیسی عظیم بات ہے کہ جو باپ کی خوبیاں ہیں وہ بیٹے میں موجود ہیں، اور بیٹا جو ہے وہ ان خوبیوں سے لدا ہوا ہے، بھرا ہوا ہے. اور آج ہم غور کریں کہ خداوند کا روح جب زمین پر اترا تو آسمان سے ایک آواز آئی. کیا آواز آئی؟ اس سے میں خوش ہوں، اس کی تو ہمیں کس کی سننے کی ضرورت ہے؟ خداوند یسوع مسیح کی. خداوند یسوع مسیح کلمہ ہے جو اس جہان میں مجسم ہوا. اور میرے عزیزو، آج غور کریں کہ یہ جو کلام ہے یہ خدا کا کلمہ ہے جو مجسم ہو کر آج ہمارے پاس ہے، ہمارے درمیان ہے، جو ہر لمحہ ہماری ہدایت و رہنمائی کرتا ہے، جو ہر لمحہ ہمیں بچاتا ہے، جو ہر لمحہ ہماری زندگی میں معجزات کرتا ہے. جس میں عقل کی کمی ہوتی ہے یہ اس کی عقل کو بڑھا دیتا ہے. میرے عزیزو، یہ ہر طرح سے ہمیں بحال کرتا ہے. اور آج ہم ایک بات خدا کے پیارو، ایک بات ذہن نشین کر لو کہ جب جسمانی بیٹا جب گھر آتا ہے اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا تو وہ کون سا راستہ اختیار کرتا ہے؟
وہ دیوار پلانگ کے میں بھی کئی دفعہ لیٹ آندا رہا تو پھر میں کھمبے تو چڑھ کے تو پھر گھر آ جاتا تو وہ کھڑکیاں دروازے توڑ کے جو ہے وہ گھر میں داخل ہوتا ہے. مگر خدا کے پیارو یاد رکھیے کہ خدا کی بادشاہی میں اگر ہم چیخیں ماریں، ہم چلائیں، ہم جو کچھ مرضی کریں، ہم اچھے کام کریں، اچھے کردار کو لے کر چلیں، ہم خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے. ہم اس کی دیواریں کلاند نہیں سکتے، ہم اس کی کھڑکیاں جو ہیں وہ توڑ نہیں سکتے. میرے عزیزو، اس کے لیے ہمیں اپنے گناہوں کا اقرار کرنا ہوگا، اور گناہوں کا اقرار کر کے ہمیں خداوند کی طرف رجوع لانا ہوگا، اور ہمیں توبہ کر کے اس کی طرف لوٹنا ہوگا. اور جب ہم توبہ کریں گے اور پھر ہم خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں، اور یہ یسوع مسیح کے بغیر ناممکن ہے. ہاللیلویا. میرے عزیزو، ہم آج غور کریں کہ کیا ہم باپ تک جانا چاہتے ہیں؟ کوئی مرنا چاہتا ہے؟ کوئی مرنا چاہتا؟ کوئی بھی نہیں مرنا چاہتا، اور خداوند بھی یہ چاہتے ہیں. وہ کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتے، وہ چاہتے ہیں کہ ہر جان کیا کرے؟ توبہ کرے اور رجوع لائے اور بچ جائے. وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتے ہیں. میرے جو وہ ہمیں چاہتے ہیں کہ ہم جو ہیں اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے ہم خداوند کی طرف لوٹیں، اس کی طرف رجوع لائیں. میرے عزیزو، بڑے افسوس کے ساتھ آج کہنا پڑتا ہے کہ آج سچائی کی تعلیم جو ہے وہ ہمیں نہیں دی جا رہی. آج سچائی کی تعلیم کی ضرورت ہے. آج ہمیں دھوکہ دیا جا رہا ہے، آج ہمیں تباہی کی طرف لے کر جایا جا رہا ہے. آج ہمیں جو پادری صاحبان ہیں، جو مبشرین ہیں، جو خدا کے کلام کی خدمت کرتے ہیں، وہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں، اور جو ان کے دنیاوی تھاٹ ہیں وہ ان کو پیش کرتے ہیں. میرے عزیزو، خدا کا کلام جو ہے اس کی سچائی کو جانے بغیر جب تک ہم پر خداوند کی مہر نہیں ہوگی، سچائی کی مہر نہیں ہوگی، ہم خداوند کی طرف سے مہر بند نہیں ہوں گے، ہم خدا کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتے. اس کے لیے میرے عزیزو ہمیں کیا کرنا ہوگا؟ ہمیں خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانا ہوگا، اور جو دھوکہ ہمیں دیا جا رہا ہے، جو ہماری تباہی کی جا رہی ہے، ہمیں اس سے بھاگ کر ہمیں صہیون کی طرف بھاگنا ہوگا. ہمیں ہماری جو ہیکل ہے، جو ہماری وہ جگہ ہے جہاں پر ہمیں دھوکہ اور تباہی دی جا رہی ہے، وہاں سے ہمیں نکل کر شہادت کے خیمے کی طرف جانے کی ضرورت ہے. اور جو چھوٹی روشنی جب قیامت ہوگی، جب ساتواں نرسنگا پھونکا جائے گا، تو میرے عزیزو تب جب ایک چھوٹی روشنی ظاہر ہوگی، اور جب وہ گواہی کا کلام دے گی، جب وہ بتائے گی کہ یہ دھوکہ اور تباہی ہے، تب وہاں پر کلام میں لکھا ہوا ہے کہ جب تم سمندر سے ایک بڑی بلا کو نکلتے دیکھو اور وہ ہیکل میں داخل ہو، تو وہاں سے بھاگ جاؤ اور شہادت کے خیمے کی طرف جاؤ، اور پھر وہاں پر تمہیں گواہی ملے گی، وہاں پر گواہی کا کلام ملے گا. جو اس گواہی کے کلام کو سنے گا، اس پر یقین رکھے گا، اور اس کلام کے وسیلہ سے جو غالب آئے گا وہ خدا کی بادشاہی میں داخل ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. میرے عزیزو، آج ہم غور کریں کہ جو باپ کی مرضی پہ چلتا ہے
اسے لوگ مسیحا کہتے ہیں۔ میرے پیچھے بولیں، جو باپ کی مرضی پہ چلتا ہے اسے لوگ مسیحا کہتے ہیں۔ آزاد غموں سے جو کرتا ہے اسے لوگ مسیحا کہتے ہیں۔ ہاللیلویا۔ میرے عزیزو، ہمیں غموں سے آزاد جو ہے وہ خداوند یسوع مسیح کرتے ہیں، اور اس کے وسیلہ سے ہم اس کے بھائی اور بہن بنتے ہیں، اور پھر ہم خدا کی جو بادشاہی ہے اس کے وارث بن جاتے ہیں۔ تو آج ہم غور کریں اپنی زندگیوں پر، آج عہد کریں کہ جسمانی اور روحانی ہم جو ہمارا باپ ہے ہم اس کی عزت کریں گے اور اس کے حکموں پر عمل کریں گے، تاکہ ہم ہمیشہ کی زندگی حاصل کریں اور خوب کامیاب ہوں۔ کیسے؟ خوب یعنی کہ بہت زیادہ کامیاب ہوں، اور پھر ہمارا خدا جو ہے وہ کوہ مقدس میں ہم اس کے ساتھ جو ہے وہ سکونت کریں گے، اور خدا ہمیں ایسا کرنے کا بھاری فضل عطا کرے۔ آمین۔ تو آج میری بیٹی کی سالگرہ ہے، تو ان کو بھی ہم وش کرتے ہیں۔ تو شاندار ذرا سامنے آئیں۔ تو ذاتی خاتمہ سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی سامنے آ جائیں۔ تو اس کے بعد ہم فادر ڈے سیلیبریٹ کریں گے، تو ابھی موقع ہے کہ ہم شامزہ کو وش کریں۔ تو سارے مل کر ہم شامزہ کو وش کریں گے، اور خدا کی خاتمہ جو ہے وہ اس کے لیے دعا کریں گے۔ آگے جی، پہلے دعا کریں گے۔ ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے اور خداوند کے کلام کی شکر گزاری کریں گے۔ سب سے پہلے آئے ہم سب اپنی آنکھوں کو بند کریں، اپنے سروں کو جھکائیں اور خداوند کی حضوری میں جھک جائیں، اور اس کے کلام کو جو آج ہم سب نے سنا ہے اس کی شکر گزاری کرنا شروع کریں۔ یس، ہاللیلویا، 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 ہاللیلویا۔ ربارا تشسرے بیرے بیرے بیرے۔ خداوند آپ کا شکر، آپ کی تعریف کرتے ہیں، کیونکہ تو ہمارا حقیقی اور روحانی اور آسمانی باپ ہے۔ ہم تیری جے کرتے، ہم تجھے سجدہ کرتے، ہم تیری ستائش کرتے، ہم تیری پرستش کرتے، اور سارا آنر عزت جلال تجھے دیتے، کیونکہ تو ہمارا حقیقی باپ ہے۔ تو نے ہمیں یہ حق بخشا کہ ہم تجھے ابا کہہ کے پکار سکیں۔ خداوند ہم آپ کی شکر گزاری کرتے ہیں آج اس دن کے لیے، اور خاص طور پر آج کے کلام کے لیے جو آپ نے خدا باپ ہم تک پہنچایا اپنے بندہ کے، اپنے خادم کے وسیلے سے۔ خدا باپ نے اور زیادہ برکت دیجیے، اپنے جلال کے لیے استعمال کیجیے۔ خدا باپ ان کے گھرانے کے لیے تیری برکت چاہتی، اور خدا باپ ہم سب کو برکت دے، تاکہ آج کے کلام کے وسیلے سے ہم برکت پا سکیں، اور سارا آنر عزت جلال باپ اور بیٹے القدس کو ملے۔ حضرت جماعت کے لیے بھی آپ کی برکت اور آپ کا ہاتھ چاہتے ہیں خدا باپ، اور آج تمام والدین کے لیے جو اس جگہ پر موجود ہے، اس جگہ پر موجود نہیں ہے، خدا باپ سب کے لیے تیری برکت، عمر کی درازی اور تیرا ہاتھ چاہتے ہیں، تاکہ ان کا سایہ ہمیشہ اپنے بچوں پر رہے، انہیں زندگی سے تندرستی عنایت کیجیے۔ اب خدا باپ تیری بیٹی کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، بیٹی شانسا کے لیے خدا باپ، جس کے آج برتھ ڈے کا دن ہے خدا باپ، اس بیٹی کو میں تیری بیٹی تیری خادمہ ہوتے ہوئے خدا باپ، خدا بیٹے، خدا روح القدس کے نام سے خدا باپ برکت دیتی ہوں، تاکہ یہ بیٹی خدا باپ بھلے بڑے خدا باپ اور نعمتوں سے معمور ہو جائے۔ خدا باپ اسے کامیابی سرفرازی عطا کر، اسے برکت دے، یہ اچھی بیٹی، اچھی بہن، اچھی خادمہ اور اچھی طالبہ بنے، پڑھ لکھ کر خدا باپ تیرا نام روشن ہو، اپنے والدین کا نام روشن کرے، اور خدا باپ اسے عمر کی درازی دے اور اسے برکت پہ برکت دے۔ آئندہ خدا باپ جتنے سال اس نے گزارے، تو نے اسے زندگی دی، تندرستی دی، روحانی اور جسمانی نعمتوں سے، برکتوں سے مالا مال کیا، تیرا شکر کرتی، اور آنے والے وقت کے لیے کامیابی اور سرفرازی کو مانگ لیتی۔ بڑی برکت دیجیے مسیح یسوع کے نام سے، آمین۔ آپ کدھر آ رہے ہیں؟ چلے جی، آپ ابھی ڈولی کے ساتھ جو ہے وہ مل کر ہم وش کریں گے ہیپی برتھ ڈے۔
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Shamsa. Happy birthday to you. तो शानजा का मैंने जो गिफ्ट जो दिया है वो इसकी सुबह से रात से आईसीटी टीवी पर इसकी वीडियो चल रही है रात से, और हमने रात ही उसकी रिकॉर्डिंग करके और हमने स्टेटस लगाए। इसकी वीडियो जो है वो तकरीबन 3 मिनट की वीडियो हमने बना के भेजी और वो आईसीटी टीवी पे चल रही है। तो इसकी मम्मा आगे आ जाए तो हम जो है ना मिल के इसको हाथ डालेंगे। आपकी भरपूर प्यारी। नहीं